बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ अलर्ट। पसंद की शादी ना होने की वजह से बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जो रूनमा होते रहते हैं, बिलखुसूस के लड़की ने घर से भागकर शादी कर ली या लड़के ने और लड़की दोनों ने ही मिलके खुद से निकाह कर लिया। और बहुत सारे ऐसे केसेस भी सामने आ रहे होते हैं कि अदालतों के अंदर जब कोर्ट मैरिज वगैरह करने के बाद लड़का या लड़की अदालत के रूबरू पेश होते हैं तो उस दौरान दोनों की फैमिलीज जो हैं, यानी लड़के की और लड़की की, दोनों को तशद्दुद का निशाना भी बनाते हैं। बाज़ औक़ात कुछ फैमिलीज ऐसी हैं कि वो अपनी बच्चियों को वापस ले जाने के लिए भी कोशिश करती हैं और अगवा के मुकदमात भी दर्ज करवा दिए जाते हैं। लेकिन आज जो वाक़या मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, बेसिकली ये भी पसंद की शादी के हवाले से बताया जा रहा है, लेकिन बहुत दिल दहला देने वाला, बहुत ही खौफनाक ये वाक़या है। और एक सगी बेटी अपने माँ बाप को, अपने छोटे बहन भाइयों को किस तरीके से कत्ल कर सकती है, कैसे उनकी जान ले सकती है। ये अपनी नौयत का दिल दहला देने वाला वाक़या इसलिए है कि ये 13 अफराद जो हैं, ये 2 माह पहले एक वाक़या सामने आया था जो कि बेसिकली सिंध खैरपुर का वाक़या है। और पता ये चला था तब जो अर्ली FIR दर्ज करवाई गई थी उसमें यही मेंशन करवाया गया था कि ये 13 अफराद जो हैं एक ही घर के, इनकी मौत वाक़या हुई। और जब पुलिस वहाँ पे पहुँची तो ये 13 डेड बॉडीज़ एक ही जगह पे पड़ी हुई थी। ढेर थे सारे वहाँ पे और इनको उठा के पुलिस लेके गई कि शायद इनमें से कोई बच जाए। लेकिन जब तक हॉस्पिटल इनको लेके पहुँचे तो वहाँ डॉक्टरों ने बताया कि ये तो बहुत पहले काफ़ी टाइम गुजर चुका है कि इन सब की डेथ हो चुकी है। और डेथ की कॉज क्या है ये जानने के लिए जो मेडिकल रिपोर्ट सामने आई थी, जो कि जब कोई ऐसा वाक़या सामने आता है, क्योंकि इसमें कोई ऐसा गोलियां नहीं मारी गई, कोई कत्लो गारत ऐसा नहीं किया गया था कि जिससे ये पता चले कि इनको इस तरीके से मर्डर किया गया। ये एक ऐसा मामला था कि जो पुलिस भी परेशान थी, हैरान थी कि ये 13 अफराद जो हैं, इन्होंने ऐसी कौन सी चीज़ खा ली है कि जो मौके पे ही खाते ही इनकी डेथ हो गई है। अब बेसिकली ये असल मामला क्या निकला है, फोरेंसिक रिपोर्ट का वेट किया जा रहा था, क्योंकि जो मेडिकल रिपोर्ट थी, मेडिकल रिपोर्ट में ये मेंशन किया गया था कि दूध सब ने पिया और वो एक जहरीला दूध था, जो कि जब ये वाक़या हुआ तो उस वक़्त एक बर्तन के अंदर दूध को दिखाया भी गया कि जी ये वाला दूध जो है ये इन सब अफराद ने पिया और दूध पीते ही इन सब की उसी वक़्त डेथ हो गई। जब ये चीफ मिनिस्टर सिंध तक मामला पहुंचता है कि एक ही घर के 13 अफराद जो हैं वो मौके पे दम तोड़ गए हैं, तो वो इसका नोटिस भी लेते हैं और फोरेंसिक रिपोर्ट के हवाले से पुलिस को और जो फोरेंसिक इदारे के मुख्तलिफ लोग हैं जो कि सैंपल कलेक्ट करते हैं, उनको भी हदायत दी जाती हैं कि वो इसकी एक अथेंटिक रिपोर्ट बनाकर और कोशिश करें कि जल्दी रिपोर्ट सामने आए, क्योंकि जो फोरेंसिक की रिपोर्ट होती हैं, चूँकि एक ही फोरेंसिक लैब है, तो उसकी वजह से ये कई महीने इसमें तख़ीर हो जाती है इसकी रिपोर्ट आने में। ये एक दिन पहले रिपोर्ट आई और रिपोर्ट के अंदर इंतहाई खौफनाक चीज़ सामने आई कि ये जितने भी अफराद हैं 13 के 13, इनकी मौत दूध पीने से वाक़या नहीं हुई, बल्कि इन्होंने जो खाना खाया यानी रोटी खाई है, रोटी के अंदर जहर पाया गया और उसकी वजह से सबकी मौके पे डेथ इसलिए होगी कि ज़्यादा क्वांटिटी में जो जहर है वो इस्तेमाल आटे में किया गया था। अब पुलिस ने जब घर के अंदर से पूछगिछ शुरू की, क्योंकि घर के अंदर रोटी पकाई गई थी और घर के अंदर ही सब ने वो रोटी खाई थी, तो घर के लोगों को इसमें इन्वेस्टिगेशन में शामिल किया गया। और इसमें जो इस फैमिली की एक बेटी, सबसे बड़ी बेटी घर में, यानी कि ये टोटल 8 बहन भाई हैं और इनमें से सबसे बड़ी जो शाइस्ता है, शाइस्ता को जब इन्वेस्टिगेट किया गया तो उसने बताया कि उसने आटे में जहर मिलाकर आटा गूंदा और उसके बाद रोटियां बनाई और फिर जिसने भी वो रोटी खाई है उसकी मौके पे डेथ होगी। वजह क्या वो बताती है, ये भी एक बड़ा ही दिल दहला देने वाला बयान है, ये आगे चल के मैं आपसे शेयर करूंगी।
बेसिकली ये 17 अगस्त की बात है, 17 अगस्त 2024 की, जिस रोज़ ये वाक़या खैरपुर में होता है कि 13 अफराद जो हैं उन्होंने जहरीला दूध पिया और उनकी मौके पे डेथ होगी। ये दो ख़ानदान हैं, जैसे कि जॉइंट फैमिली होती हैं तो वो इकट्ठे ही रह रही होती हैं। सो ये दो भाई हैं, एक गुलबेग, इनकी जो अहलियाँ हैं सबीहा, और इनकी टोटल हैं 6 बेटियां और 3 बेटे। इनका जो छोटा भाई है गुलबेग का, गुलजबूत, उनकी अहलिया साजदा, और उनके हैं 3 बेटे और 2 बेटियां। ये बेसिकली दोनों भाई जो हैं गुलबेग और गुलजबूत, ये एक ही घर में पहले रहते थे और दोनों की जो बीवियां हैं उनकी आपस में बहुत ज़्यादा अनबन रहती थी, यानी जेठानी और देवरानी की आपस में बिल्कुल भी नहीं बनती थी और झगड़े इतने ज़्यादा उनके बढ़ चुके थे कि फिर उन्होंने फैसला किया कि वो अपने जो मकान हैं उनको सेपरेट कर लें। सो वो अपने मकान सेपरेट करके अपने अपने बच्चों के साथ अपने घरों में रहने लगे। लेकिन माँ बाप में जो नाचाकियाँ थी दोनों तरफ से, या जो भी उनमें मामला चल रहे थे, बच्चों का इस पे कोई असर नहीं था, चूंकि वो आपस में कज़न भी थे। बच्चे आपस में इकट्ठे जैसे कि गली मोहल्ले में खेलते हैं या घरों के अंदर, तो सो ये बच्चे जो हैं दोनों ख़ानदानों के, ये आपस में मिलकर खेलते थे और इसी तरह ये बड़े हो गए। अब इनकी जो गुलबेग की जो बड़ी बेटी है शाइस्ता, वो पसंद करती थी गुलजबूत के बड़े बेटे को, और कब से पसंद करती थी या बचपन से उनकी आपस में मोहब्बत चल रही थी, इस चीज़ का किसी को इल्म नहीं था। लेकिन इन्होंने अभी कुछ अर्सा पहले, यानी कोई 1-2 माह पहले, बताया जाता है कि जो शाइस्ता है उसने अपने घर में बताया कि अमीर बख्श, यानी जो उसका कज़न है, उसके यानी चचा का भी बेटा है और उसका कज़न भी है, कि वो उसको पसंद करती है, क्योंकि शाइस्ता अपने घर में बड़ी थी सारे बहन भाइयों से, और जो अमीर बख्श है वो अपने घर में बाकी सबसे बड़ा था। सो जब ये दोनों लड़का और लड़की अपने अपने घर वालों को बताते हैं कि दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते हैं और दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं और एक दूसरे के बगैर जी ये दोनों नहीं रह सकते हैं, तो जब जाहिर है दोनों जो बड़े घर के थे ख़ानदान के, उनकी आपस में नहीं बनती थी। उन्होंने जब ये अपने बेटे से, अमीर बख्श के वालिदैन ने बात सुनी और इसी तरह शाइस्ता के पेरेंट्स ने बात सुनी कि हमारी बेटी अमीर बख्श को पसंद करती, सो उन्होंने काफ़ी सख्ती भी की, उन्होंने सख्ती से डांटा और उन्होंने यहाँ तक कहा कि वो इस तरह की बात जहन से निकाल दे, यानी इसका तस्वुर भी ना करे कि उसकी शादी अमीर बख्श के साथ होगी। और इसी तरह जो अमीर बख्श के घर वाले थे उन्होंने भी अमीर बख्श को वाज़ेह ये बता दिया था कि शाइस्ता के साथ उसकी कभी भी शादी नहीं हो सकती, लिहाजा वो इस चीज़ को दिल से निकाल दे और उसकी शादी जो है उसके वालिदैन वो अपनी मर्ज़ी से करेंगे। सो अमीर बख्श और जो शाइस्ता हैं ये दोनों बहुत परेशान होते हैं जब ये सारा मामला देखते हैं, क्योंकि इस बात से दोनों ख़ानदानों के जो बड़े हैं उनकी आपस में भी थोड़ी बहस मुबासा होता है और जिससे ये अंदेशा होता है कि ये मामला तो कहीं इस लेवल पे ना चले जाएं कि इनकी बातचीत ही दोनों ख़ानदानों की आपस में बंद हो जाए। सो दोनों फैमिलीज जो हैं एक दूसरे की, बताया गया जाता है कि बहुत ज़्यादा मुखालिफ हैं। और शाइस्ता जो है जब उसने ये देखा कि मेरे घर वालों ने तो साफ इनकार कर दिया है, उसने अपने माँ बाप को, चूँकि वो घर में बड़ी भी थी और बाकी उसके बहन भाई छोटे थे, उसने ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। कभी उसने घर में छुरी या कोई तेज़ धार आला पकड़ के अपने बाजू पे कट लगाने शुरू कर दिए, कभी वो अपना सर जो है वो दीवारों से पटकती, कभी वो अपने आप को कमरे में बंद करके रखती और कभी वो भूख हड़ताल करती। यानी उसने अपने वालिदैन को मुकम्मल तौर पे ब्लैकमेल करने की कोशिश की कि शायद मेरे माँ बाप जो हैं वो किसी तौर पर इस बात पे आए कि अमीर बख्श के साथ, यानी मेरे कज़न के साथ मेरी शादी हो जाए। लेकिन उसके वालिदैन ने बिल्कुल भी नोटिस नहीं किया कि शाइस्ता भूख हड़ताल कर रही है या वो सर अपना पटक रही है। जब उसने तेज़ धार आले से अपने बाजुओं पे कट वगैरह लगाए थे तो तब उसके वालिदैन करीबी डॉक्टर के पास लेके गए और उसको स्टिच वगैरह भी लगे, टांके जिनको कहा जाता है वो लगे, और उसके बाद जो है उसको वापस ले आए और उसके वालिदैन ने उसे सख्ती से समझा दिया कि वो कैसी भी हरकत करे
اس کی شادی کسی طور پر بھی امیر بخش کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح امیر بخش نے بھی اپنے گھر والوں کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی تو اس کے والدین نے صاف منع کر دیا۔ دونوں کی آپس میں ٹیلی فونکلی رابطہ رہتا تھا، یعنی کہ دونوں ایک دوسرے سے ٹیلی فون پہ رابطے میں تھے، جس کی وجہ سے پلاننگ کرتے رہتے تھے کہ اب کیا کریں، کہ گھر والے تو بالکل مان نہیں رہے، نہ وہ کسی بات پہ آ رہے ہیں، نہ وہ ہماری کسی بلیک میلنگ میں آ رہے ہیں۔ دونوں نے فیصلہ کیا کہ گھر والوں کو کس طریقے سے ہم نے چکمہ دینا ہے۔ چکمہ تو انہوں نے کیا ہی دینا تھا، انہوں نے بہت بڑی پلاننگ کر لی تھی کہ اب انہوں نے آگے کرنا کیا ہے، کیونکہ دونوں کی فیملیز نے جواب دے دیا تھا کہ یہ شادی نہیں ہو سکتی ہے۔ 6 اکتوبر کے روز جب یہ رپورٹ آئی ہے تو اس میں یہ چیز سامنے آئی، جیسے کہ 17 اگست کو یہ وقوع ہوا تو 6 اکتوبر کو اس کی رپورٹ فرینزک والوں کی آئی۔ اس میں جب یہ چیز سامنے آئی کہ دودھ زہریلا نہیں تھا، یعنی کہ پہلے یہ سمجھا جا رہا تھا کہ دودھ جو ہے وہ کسی دکان سے لیا گیا، اور دودھ میں کوئی پہلے ویسے جب یہ معاملہ ہوا تھا تو یہی بتایا جاتا تھا کہ دودھ کے اندر چھپکلی گری ہوئی تھی اور چھپکلی کی وجہ سے وہ دودھ زہریلا ہو گیا تھا، وہ سب نے پیا، جن 13 افراد نے پیا ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ شاید یہ بھی ایک بنانے کی وقوع کوشش کی گئی تھی امیر بخش اور شائستہ کی طرف سے کہ دودھ والا معاملہ کر کے تو شاید ہماری جان خلاصی ہو جائے گی اور سب کو قتل کرنے کے بعد ہم شادی کر لیں گے اور ہم اپنی شاید بہت اچھی خوشگوار زندگی گزاریں گے۔ لیکن فرینزک رپورٹ جیسے ہی آئی تو آٹے کے اندر زہر ملایا گیا، اور آٹا وہ جو تھا وہ پھر اب لڑکی یہ شائستہ جب پکڑی گئی ہے وہ بتاتی ہے کہ ہم دونوں ایک دوسرے کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے، اور امیر بخش نے میرے ساتھ مل کے وہ بتاتی ہے کہ پلاننگ کی کہ اس نے مجھے زہر لا کے دیا، اور میں نے وہ جو زہر ہے وہ آٹے میں مکس کر کے اس کو گوندا، اور یہ اس دن کا انتخاب کیا گیا جس روز اس لڑکے نے بیسیکلی یہ پلاننگ کی تھی کہ میں اپنے والدین کو بھی شائستہ کے گھر بھیج دوں گا۔ شائستہ کو اس نے یہ کہا تھا کہ میں اپنے ماں باپ کو بھی تمہاری طرف بھیج دوں گا، اکٹھا ہی آٹا گوندنا اور کھانا بنانا تاکہ سب کھائیں، یعنی اس کی جو ماں ہے وہ بھی اس میں جان کی بازی ہار جائے۔ لیکن جب وہ دن آتا ہے جس دن یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اس روز لڑکا جو ہے وہ اپنے والدین سے کہتا ہے، امیر بخش یعنی، کہ میں نے شائستہ کو چھوڑ دیا ہے، میں کسی اور لڑکی کو پسند کرتا ہوں اور میں اسی سے شادی کروں گا، آپ شائستہ کے گھر جائیں اور جا کر اس کے ماں باپ کو یہ واضح طور پہ پیغام دے دیں کہ میں نے شائستہ سے شادی نہیں کرنی، انہوں نے اس کی جہاں شادی کرنی ہے کر لیں اور اس معاملے کو یہیں پہ ختم کر دیں، اور جو آپس میں خاندانی کوئی تھوڑی بہت انبن چل رہی ہے اس وجہ سے اسے ختم کریں تاکہ حالات نارمل ہوں۔ جو اس کے امیر بخش کے والدین ہوتے ہیں وہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ امیر بخش تو سمجھ گیا ہمارے سارے بات کو، معاملے کو، کہ اس کی جو شادی ہے وہ شائستہ سے قطعی طور پہ نہیں ہو سکتی۔ جو امیر بخش کے والد ہیں وہ اپنے 2 بیٹوں کو ساتھ لیتے ہیں اور اپنی بیوی سے بھی کہتے ہیں کہ میں ادھر بات کرنے کے لیے جا رہا ہوں کہ ہمارا بیٹا اب شائستہ کو پسند نہیں کرتا، وہ جہاں مرضی شادی کر دیں اپنی بیٹی کی۔ ان کی اہلیہ جو ہے وہ کہتی ہے کہ میں نے ان کے گھر نہیں جانا، کیونکہ ان کی آپس میں دیورانی اور جٹھانی کی بالکل بھی نہیں بنتی تھی۔ وہ انکار کر دیتی ہیں اور امیر بخش اپنے والد اور اپنے 2 بھائیوں کو بھیجنے میں شائستہ کے گھر کامیاب ہو جاتا ہے، اور سیم یہ وہی دن منتخب کیا گیا تھا جب شائستہ نے وہ زہر استعمال کرنا ہوتا ہے جو کہ امیر بخش نے پہلے سے لا کر دیا تھا۔ دونوں شاید محبت میں اندھے ہو چکے تھے یا اس کے کوئی اور معاملات تھے، دونوں ایسی پلاننگ کر چکے تھے کہ سب کو ہی مار دینا ہے اور سب سے اپنی جان چھڑوا لینی ہے۔ جب ادھر جاتے ہیں امیر بخش کے والد اور دونوں بھائی شائستہ کے گھر، اور شائستہ کی پوری فیملی موجود ہوتی ہے اور وہاں پہ یہ بات ہو رہی ہوتی جب وہ بتاتے ہیں کہ امیر بخش اب شائستہ کو پسند نہیں کرتا اور اس نے یہ ضد یا یہ معاملہ چھوڑ دیا ہے، وہ کسی اور لڑکی میں انٹرسٹڈ ہے، آپ نے جہاں بھی شائستہ کی شادی کرنی ہے کر لیں۔ اسی وقت شائستہ جو ہے ظاہر ہے وہ گھر میں بڑی بھی تھی، وہ آٹا گوندتی ہے اور وہی ٹائم تھا جب اس نے آٹے میں زہر وہ ملانا تھا۔ وہ آٹے میں زہر ملاتی ہے، آٹا گوندتی ہے اور اسی طرح کھانا بناتی، دسترخوان لگایا جاتا ہے اور سب کھانا کھاتے ہیں، اور جتنے لوگ بھی کھانا کھاتے ہیں
اس میں شائستہ کے ماں باپ، 5 بہنیں، 3 بھائی اور چچا کے 2 بیٹے، یہ 13 افراد ٹوٹل ہوتے ہیں جو کہ کھانا کھاتے ہیں. اور جیسے ہی یہ کھانا کھاتے ہیں یا ابھی کچھ آدھا کھانا ہی کھا رہے ہوتے ہیں، کھانا درمیان میں ہوتا ہے لیکن طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. اب شائستہ کو پتا ہوتا ہے کہ اس نے زہر ملایا ہوا ہے، امیر بخش کو بھی سارے دونوں نے مل کے پلاننگ کی ہوتی ہے، ان کو پتا ہوتا ہے کہ اور تھوڑا ٹائم ہے، ان کی ابھی ڈیتھ ہو جائے گی. وہ وہاں پہ ڈرامہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، چیخو پکار کرتے ہیں، اور اس وقت پہ شائستہ یہ بات پھیلا دیتی ہے کہ سب نے یہ دودھ پیا تھا اور دودھ میں چھپکلی گری ہوئی تھی، جس کی وجہ سے سب کی طبیعت خراب ہوگی، دودھ زہریلا تھا. وہ برتن میں جو دودھ تھا وہ بھی بار بار اس روز دکھایا گیا جب یہ وقوع ہوا تھا کہ جی یہ زہریلا دودھ پینے سے سارا معاملہ ہوا ہے. اور وہ بھی ان کی امیر بخش اور شائستہ کی پلاننگ کا ایک حصہ ہوتا ہے کہ دودھ کے حوالے سے ہم بات کریں گے کہ جی دودھ زہریلا تھا اور ہماری جان خلاصی ہو جائے گی. محلے دار جو ہیں وہ جب یہ دیکھتے ہیں کہ 13 افراد وہاں ایک گھر میں اس طریقے سے جان کی بازی ہار گئے ہیں، وہ فوری طور پہ 15 پہ کال کرتے، پولیس پہنچ جاتی ہے. جیسے ہی پولیس پہنچتی ہے اور جب پولیس بھی دیکھتی اتنی زیادہ اموات، تو اسی وقت جو ہے سب کو ریسکیو ٹیمیں بلائی جاتی ہیں اور ہاسپٹل میں شفٹ کیا جاتا ہے کہ شاید کوئی جانبر ہو جائے، لیکن سب کی ہاسپٹل پہلے جانے سے پہلے یعنی گھر میں ہی ڈیتھ ہو چکی ہوتی ہے. جب یہ سارا معاملہ جو ہے وہ پولیس کے سامنے رکھا جاتا، پولیس بھی پوچھ گچھ وقتی طور پہ اس وقت کرتی ہے کہ اصل معاملہ کیا ہوا ہے. تو شائستہ جو ہے اور اسی طرح جو یہ لڑکا ہے، دونوں مل کے امیر بخش اور شائستہ بتاتے ہیں کہ جی یہ تو زہریلا دودھ ہے، اور باقاعدہ ایک وہ برتن اس روز بار بار دکھایا گیا کہ جی اس کے اندر چھپکلی گری تھی اور دودھ زہریلا تھا اور ان سب نے پیا ہے اور سب کی طبیعت خراب ہوئی. اور جیسے ہی ہم ان کو پکڑنے لگے یا ان کو بچانے کے لیے ہسپتال کی کوئی کسی سے مدد لینے کے لیے کچھ کرنے لگے تھے تو یہ ان کی ڈیتھ ہو گئی. جو فرسٹ اس کی میڈیکل رپورٹ بنائی گئی، کیونکہ جب اس کا پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے تو سب سے پہلے پوسٹ مارٹم کی بھی ایک میڈیکل رپورٹ آتی ہے، اس کے اندر یہ بات مینشن کر دی گئی کہ جی یہ دودھ والا معاملہ ہوا ہے، کیونکہ لڑکی اور لڑکا دونوں بار بار یہی بتا رہے تھے. ڈاکٹروں نے بھی اس میں یہی مینشن کر دیا کہ یہ زہریلے دودھ کی وجہ سے ڈیتھ ہوئی ہے. لیکن فرینزک کی جو رپورٹ ہے وہ ایک ایسی اتھینٹک رپورٹ ہوتی ہے کہ جس میں سارا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی سامنے آ جاتا ہے کہ اصل معاملہ کیا ہوا ہے. اگر کسی کی ڈیتھ ہوئی ہے تو کاز آف ڈیتھ جو ہے وہ سامنے آ جاتی، ٹائم آف ڈیتھ جو ہے ایکچوئل وہ سامنے آ جاتا ہے، اور بہت ہی اتھینٹک رپورٹ ہوتی ہے. ٹائم لگتا ہے اس رپورٹ کے آنے میں، لیکن رپورٹ جو ہے وہ سارا کچا چھٹا کھول دیتی ہے. جس روز یہ رپورٹ آئی ہے، شائستہ کے بارے میں پتا چل گیا کہ شائستہ نے اپنے بہن بھائیوں کو اور اپنے والدین کو آٹے میں زہر ملا کے جو ہے وہ یہ روٹی کھلائی. اسی طرح اپنے چچا اور اس کے 2 بیٹوں کو یعنی امیر بخش کے 2 بھائیوں اور چچا کو یعنی اس کے والد کو. امیر بخش اس میں پوری طرح ملوث تھا شائستہ کے ساتھ. لیکن اب ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ تھانے میں اس وقت دونوں کو پکڑا ہوا ہے، دونوں نے یہ اپنا بیان جو ہے اقبال جرم کیا اور بتایا کہ جی یہ اس طرح معاملہ ہوا ہے. اب جو لڑکا ہے یعنی امیر بخش، وہ پولیس کو اپنی سٹیٹمنٹ دے رہا ہے کہ جی مجھے تو کسی بات کا پتہ ہی نہیں تھا، میں نے تو زہر لا کر ہی نہیں دیا، میں پسند ضرور کرتا تھا شائستہ کو. پسند کے حوالے سے ہم نے اپنی فیملیز کو بھی بتایا تھا، ہماری فیملیز کی آپس میں ناچاکیاں چل رہی جیسے کہ موسٹلی خاندانوں میں ہوتی ہیں کہ چچا تایا جو ہیں ان کی آپس میں نہیں بنتی، یا فیملیز میں جو بڑے ہوتے ہیں ان کی نہیں بنتی ہوئی. تو ان کا یہ بتانا ہے امیر بخش کا کہ ہماری بھی نہیں بنتی تھی، لیکن یہ جو زہر ہے یہ میں نے ارینج کر کے نہیں دیا. دوسری طرف شائستہ تھانے کے اندر جو اپنی سٹیٹمنٹ اس نے ریکارڈ کروائی ہے، اس کا کہنا ہے کہ زہر کا انتظام جو ہے وہ امیر بخش نے کیا تھا، اس نے مجھے زہر لا کے دیا، ہم نے مل کے یہ پلاننگ کی تھی کہ کس طرح سب کو ہم نے روٹی میں ملا کے جو ہے وہ کھلانا ہے، اور پھر ہماری ان سے جان خلاصی ہو جائے گی اور اس کے بعد ہم اپنی مرضی سے پسند کی شادی کر سکیں گے اور اپنی مرضی سے زندگی گزار سکیں گے.
लेकिन उन्हें नहीं पता था कि फोरेंसिक की रिपोर्ट में दूध की बजाय रोटी वाला मामला जो है वो खुल के सामने आ जाएगा। और उसके बाद अब इनको पकड़ा हुआ है, लेकिन जो लड़का है वो अभी पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में सारा मामला जो है वो इस वक्त शाइस्ता पे डालता हुआ नजर आ रहा है कि जो कुछ भी किया है वो अकेली शाइस्ता ने किया है। तो ये एक बड़ा ही अफसोसनाक वाकया है कि शाइस्ता ने अपने सगे छोटे बहन भाइयों की इस तरीके से जान ले ली, 5 बहनों की, 3 भाइयों की, 2 वालदैन और इसी तरह 2 अपने जो सगे भाई हैं उनकी, और जो चचा हैं उनकी जान ले ली उनके अपने सगे बेटे ने, जो शाइस्ता से शादी करना चाहता था। सो ये बड़ा ही अफसोसनाक वाकया है। और बहुत सारे तरीके होते हैं कि अगर पसंद के हवाले से बात की जाए तो अगर लड़का और लड़की एक दूसरे को पसंद करते हैं और पेरेंट्स को भी बताते हैं, इससे आगाह करते हैं, तो सिंध में वैसे मोस्टली ऐसा होता है कि इस तरह की बात अगर बच्चे अपने माँ बाप से करें तो इसको बड़ा मायूब समझा जाता है, इसको बहुत बुरा समझा जाता है और बाकायदा इसके जिरगे और पंचायतें लगा दी जाती हैं कि ये लड़के ने या लड़की ने ऐसी बात क्यों कर दी, और उन्होंने अपनी सज़ाएं जो हैं वो तजवीज़ की होती हैं, उसके मुताबिक उनको सज़ाएं भी दी जाती हैं। सो इन्होंने बताया, लेकिन इनकी फैमिली जो है वो इस पर राज़ी नहीं हुई। और दूसरी तरफ ये इतने जुनूनी किस्म के दोनों लड़का और लड़की नज़र आ रहे हैं कि उन्होंने सबकी जान लेने के लिए, जहर के लिए जो एक प्लानिंग भी की, जहर भी लाया गया और फिर उसको रोटी में भी मिलाया गया, लेकिन कुछ लोग नहीं आए, यानी कि जो लड़का है उसकी माँ ने इनकार कर दिया आने से और वो बच गई हैं, और बाकी जो हैं वो सारे इस वक्त दुनिया में नहीं हैं। और ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया है। सो मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।